अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। होप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज जी हम लोग वीक 13 करने जा रहे हैं। उम्मीद है कि आपको वीक 12 तक सब चीज़ें समझ आ चुकी होंगी। यहाँ पे वीक 13 के अंदर हम इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी प्रैक्टिसेस को देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी है क्या। इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर हम इंफॉर्मेशन को ले रहे होते हैं अनऑथराइज एक्सेस के थ्रू, यूज़ के थ्रू, यानी कि अनऑथराइज यूज़ करने के लिए हम ले रहे हैं, हैकिंग के प्रोसेस में आ रहा होता है। इन्फो सेक कहते हैं जी इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी को। नेक्स्ट आपके पास आता है CIA प्रिंसिपल। अब CIA प्रिंसिपल में क्या होता है, कॉन्फिडेंटिटी की बात की जा रही होती है, इंटीग्रिटी की बात की जाती है और अवेलेबिलिटी की बात की जाती है। अगर हम देखें, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में पाए जाते हैं ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर ना इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी का। प्रेसिडेंट होते हैं, CIO होता है, सिक्योरिटी डायरेक्टर होता है। अब सिक्योरिटी डायरेक्टर का काम क्या होता है, वो प्रोजेक्ट सिक्योरिटी आर्किटेक्ट को देख रहा होता है, एंटरप्राइज सिक्योरिटी आर्किटेक्ट की बात कर रहा होता है, सिक्योरिटी एनालिस्ट को देख रहा होता है, सिस्टम ऑडिटर की बात कर रहा होता है। इंफॉर्मेशन क्लासिफिकेशन, गवर्नमेंट क्लासिफिकेशन हो रही होती है, प्राइवेट सेक्टर क्लासिफिकेशन हो रही होती है, लाइक क्राइटेरिया की बात की जा रही होती है। ये आपका वीक 13 था। जल्दी से हम वीक 14 को स्टार्ट करते हैं बिकॉज ये आपके शॉर्ट से वीक थे। वीक 14 के अंदर सबसे पहले हम जब देखते हैं ना तो हमारे पास आता है रिस्क मैनेजमेंट। रिस्क मैनेजमेंट क्या है, ये एक लाइक आपको एक फार्मूला दिया गया कि लाइकलीहुड ऑफ द अक्रेंस ऑफ वेरिएबिलिटी मल्टीप्लाई करें वैल्यू ऑफ इंफॉर्मेशन एसेट से और फिर माइनस कर दें परसेंटेज ऑफ रिस्क मिटिगेटेड बाय करंट कंट्रोल और उसमें आप प्लस कर दें अनसर्टेनिटी ऑफ करंट नॉलेज ऑफ द वेरिएबिलिटी। रिस्क मैनेजमेंट जो होती है वो आइडेंटिफाई करती है, एवेलेट करती है, मिटिगेट करती है रिस्क को किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए। यानी कि हम कह सकते हैं कि ये सिस्टमेटिक प्रोसेस जिसके अंदर हम एवेलेट करते हैं पोटेंशियल रिस्क, जो कि प्रोजेक्ट एक्टिविटी को अंडरस्टैंड करने के लिए मददगार होते हैं। ये साइक्लिकल कॉन्टिन्यूस प्रोसेस होता है। इसके अंदर आपको पता है कि क्या आपको चाहिए, या आप समझ लो कि नीड टू नो व्हाट थ्रेट्स आर लाइकली, नीड टू नो हाउ वेल इट प्रोटेक्टेड। रिस्क आइडेंटिफिकेशन के अंदर हमारे पास एसिड्स आ जाते हैं, थ्रेट्स आ जाते हैं, थ्रेट सोर्स यानी मैन मेड है या नेचुरल्स हैं, वेलनेबिलिटीज यानी वीकनेस क्या है, कंट्रोल यानी कि सेफ गार्ड कैसे किया। अब रिस्क असेसमेंट के अंदर अगर हम देखें तो असेस पोटेंशियल लॉस को देखा जाता है, परसेंटेज ऑफ रिस्क मिटिगेट किया जाता है जो करंट कंट्रोल्स किया जाता है, यानी अनसर्टेनिटी को देखा जाता है, रिस्क डिटरमिन किया जा रहा होता है और लाइकलीहुड और कॉन्सिक्वेंसेस को इसमें इन्वॉल्व किया जाता है। पॉसिबल कंट्रोल को आइडेंटिफाई करना मतलब आइडेंटिफाइंग पॉसिबल कंट्रोल। हर थ्रेट जो होता है वो एसोसिएट करता है वैल्यूबिलिटीज़ को, जो कि यूँ समझ लें कि जिसके अंदर आप क्रिएट कर सकते हो लिस्ट ऑफ कंट्रोल आइडियाज़। इसकी थ्री जनरल कैटेगरीज हैं कंट्रोल की। फर्स्ट है पॉलिसी, सेकंड है प्रोग्राम, थर्ड वन इज टेक्निकल कंट्रोल। लाइक आपको यहाँ पे एग्जांपल दी गई। ये था जी वीक 14। हमने वीक 14 भी कर लिया। जल्दी से वीक 15 को देख लेते हैं क्योंकि ये आपके हार्डली लाइक जल्दी से होने वाले वीक्स हैं। ये आपका आ रहा है वीक 15। अब वीक 15 के अंदर हमारे पास सबसे पहले जो आता है ना वो है नेटवर्किंग, सोशल नेटवर्किंग और एथिक्स। सबसे पहले हम देखते हैं कि सोशल नेटवर्किंग और एथिक है क्या। जब कंप्यूटर नेटवर्क को हम कनेक्ट करते हैं लोगों से, ऑर्गेनाइजेशन से, तो हम कहते हैं कि सोशल नेटवर्क है। देखिए, कंप्यूटर नेटवर्क जो है वो सेट ऑफ मशीन्स है जिसे हम कनेक्ट करते हैं, सेट ऑफ केबल। सोशल नेटवर्क जो होता है उसके अंदर हम लोगों की बात करते हैं, यानी ऑर्गेनाइजेशन और सोशल एंटिटीज़ को लिया जाता है जो कि कनेक्ट करती हैं सोशल रिलेशनशिप और फ्रेंडशिप और को वर्किंग और इंफॉर्मेशन एक्सचेंज को। वेब 2.0 आपके पास जी अलर्ट सिस्टम आया जिसके अंदर फेसबुक और माई स्पेस यानी फ्री एक्सेस सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट आई। ट्विटर आ गया यानी माइक्रो ब्लॉग 140 कैरेक्टर और लेस इसमें पाए जाते हैं। ब्लॉग आ गया जिसके अंदर ऑनलाइन जर्नल को आप शेयर करते हो। वीडियो शेयरिंग साइट आ गई लाइक यूट्यूबर आ गया, फ्लिकर आ गया। पॉडकास्ट आ गया, इसमें ऑडियो ब्रॉडकास्ट और होता है जो कि डाउनलोड भी हो सकता है। आपके पास एक आया ना कि द गुड द बैड एंड द अगली। अब इसमें क्या हुआ कि
ایک آدمی نا فیس بک پہ نا اپنے دوستوں سے پیسے مانگ رہا ہے، تو یہ اس میں اس کی ایگزامپل تھی. ہاؤ ٹو پروٹیکٹ یور سیلف. اب اس میں ہم کیسے خود کو محفوظ کر سکتے ہیں. اپنی انفارمیشن کو پرائیویٹ رکھ کے، اپنے ایڈریس کو کبھی بھی پوسٹ نہ کیا کریں، SSN کو بھی نہ کیا کریں، فون نمبر بھی نہ بتایا کریں، فائنینشیل انفو نہ بتایا کریں، فل ڈیٹ آف برتھ بھی نہ کلیئر کیا کریں. دیکھیے جب آپ انفارمیشن کو ڈسپلے کر رہے ہوتے ہو نا، تو آپ کو جب انفارمیشن کو ڈسپلے کرتے ہو، آپ آنسرس دیتے ہو نا کوشچنس کے، تو آپ کو اس پہ کافی کیئرفل رہنا چاہیے. فیوریٹ پیٹ ہو گیا، مدرس میڈن نیم ہو گیا، لائک جب بھی آپ کلک کرتے ہو نا کسی بھی لنک کو، تو آپ کو خیال رکھنا چاہیے، کوشچنس لینے چاہیے. ایکسٹراز اپنی سائٹ پہ ڈاؤن لوڈ کرنے سے پہلے آپ کو خیال رکھنا چاہیے. ان نون فرینڈس کو ان سے ذرا محتاط رہیں. گوگل کریں خود کو، بلائنڈلی کنیکٹ نہ ہو ہر ایک کے ساتھ. دیکھیں اپنی گٹ فیلنگ کے اوپر ٹرسٹ کیا کریں. آپ لوگ جب کسی سے بات کرتے ہو فیس بک پہ، آپ کے فوراً سے ایک گٹ فیلنگ آ رہی ہوتی ہے، وہ یہ آدمی جس سے بات کروں وہ اچھا نہیں ہے، اچھی فیلنگ نہیں آ رہی، تو ٹرسٹ کریں خود پر. یوز کریں، مینٹین کریں اینٹی وائرس سسٹم کو، پاسورڈ کو اسٹرانگ رکھیں. یاد رکھیے گا، سوشل نیٹ ورکنگ سائٹس کے جو پاسورڈ آپ رکھتے ہو، وہ کبھی بھی اپنی ای میل ID کا پاسورڈ نہ رکھو. ریممبر، سوشل نیٹ ورکنگ سائٹ جو ہوتی ہیں وہ پبلک ریسورسز ہوتی ہیں، لائک بل بورڈ ہو گئی سائبر اسپیس کے لیے. اس پہ ایولیٹ سائٹ پرائیویسی سیٹنگ آپ کریں، اپنی پروفائل کو لاک کر دیں، اور سمپل انہی لوگوں کو کریں جو آپ کے دوست ہیں، وہی چیک کر سکتے ہیں. اب آپ کے پاس کوشچن آتا ہے، ہاؤ ٹو پروٹیکٹ یور چلڈرن. دیکھیں اگر یہ 10 ہو چکے ہیں، 10 بجے کے ٹائم ہے، تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کے بچے کر کیا رہے ہیں، وہ کس سے آن لائن بات کر رہے ہیں. سوشل نیٹ ورکنگ سائٹ کو آپ لمٹ کر دیں ود رسپیکٹ ایج. فیس بک اور مائی اسپیس جو ہوتی ہے وہ لوگوں کو 13 سال کے بعد اوپن کرنے دیتی ہے سائٹس کو. ٹویٹر جو ہوتی ہے وہ ہر ایک کو اوپن کرنا، اوپن ٹو آل. تو یہ تھا جی آپ کا ویک 15. امید ہے کہ آپ کو پسند آ رہا ہوگا. کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیں. ویڈیو پسند آتی ہے تو کمنٹ بھی کیا کریں. جو چیز نہیں سمجھ آتی مجھے پتہ کر لیا کریں. آج ہی ہم کریں گے یہ لیکچر 16، یعنی کہ ویک 16 آپ کا. یہ آپ کی لاسٹ ویڈیو ہے. امید ہے کہ آپ کو ہر چیز کلیئر ہو چکی ہوگی. ویک 16 کے اندر ہم بات کرتے ہیں، لائک ہم لوگ دیکھ رہے تھے مورل سوشل ایتھیکل ایشو جو کہ ایسوسیٹ کرتے ہیں انٹرنیٹ کے ساتھ. اگر ہم یوز آف انٹرنیٹ کی بات کرتے ہیں کسی بھی انڈیویجول یا آرگنائزیشن، تو کیا ہوا کہ جتنا زیادہ یوز ہوا اتنے ہی نمبر آف ایشوز زیادہ ہو گئے. اب انکریکٹ انفارمیشن ویب سائٹ سیٹ کی گئیں. لوگ جو تھے وہ ریلائی کرتے ہیں اس کے اوپر کہ جی یہ انفارمیشن جو ویب سائٹ پرووائڈ کر رہی ہے وہ کریکٹ ہے. بلنگ سٹارٹ ہو گئی ای میل کے تھرو، ٹیکسٹ میسج کے تھرو، چیٹ کے تھرو. ان اپریشیٹ ویب سائٹ آ گئی ود ایلیسٹ مٹیریل. وہ ایک مطلب یوں سمجھ لیں کہ بکواس قسم کی ویب سائٹس اوپن ہو گئی ود بکواس سبجیکٹس لے کر. ای میل بیڈ نیوز، اگر آپ دیکھو بیڈ نیوز دے رہے ہو نا، تو آپ ای میل یوز کر رہے ہوتے ہو جو کہ آپ فیس ٹو فیس کر سکتے تھے. تو اب لوگ وہ ساری دور ہوتے گئے ہیں نیٹ سے، ایک دوسرے سے، نیٹ کی وجہ سے. مورل ایشو اس میں کیا آ گیا؟ پیلیگرزم آ گیا، سینڈنگ اسپیم آ گیا. لوگ کیا کرتے ہیں اپنے ٹائم ویسٹ کر ہوتے ہیں اسپیم کو ڈیلیٹ کرنے کے لیے، حالانکہ اسپیم فلٹرز موجود ہوتے ہیں. کمپنیز جو ہوتی ہیں وہ مانیٹر کر دیتی ہیں اسٹاف کو انٹرنیٹ ای میل سے. جو لوگ وائرلیس انٹرنیٹ کنیکشنز وداؤٹ پرمیشن یوز کر رہے ہوتے ہیں اسے چیک دیکھا جا رہا ہوتا ہے. فوٹو ایڈیٹر آپ یوز کرتے ہو، یعنی اس کے اندر آپ ریالٹی کو چھپا دیتے ہو، وہ آپ کے مورل ایشو تھے. ایتھیکل ایشو جو ہوتے ہیں، لائک اس میں ہم بات کرتے ہیں پرائیویسی ایشوز. انٹرنیٹ جو ہے وہ ایلیسٹ مٹیریل سے بھرا ہوا ہے. اب جو اویلیبلٹی آفینسو الیگل ان ایتھیکل مٹیریل انٹرنیٹ پر آتا ہے، اس کی اب دیکھتے ہو پرائیویسی ایشو ہو جاتے ہیں، گیمبلنگ ایڈکشن ہو جاتی ہے، اوبسٹی ہو جاتی ہے، ایڈکشن ٹو کمپیوٹر گیمز آ گئیں. وائڈنس دا گیپ بٹوین دا ہیو ناٹ کے، لائک رچ اور پور کنٹریز کے اندر رچ اور پور لوگوں کے درمیان آنا شروع ہو جاتی ہیں. آرگنائزیشن جو ہوتی ہیں وہ کال سینٹر اپروڈ لے جاتی ہیں، تو جو سیم سروس ہوتی ہے نا وہ چیپلی پرووائڈ کی جاتی ہے انٹرنیٹ فون لنکس پر. اس سے گروتھ ہو رہی ہے جی ای کامرس کی، جس کے مطلب وجہ سے نا شاپس جو ہوتی ہیں وہ کلوز ہو گئی ہیں. لائک لوگ جو ہوتے ہیں وہ موبائل کے تھرو ہر کام کر رہے ہیں. تو اب اگزامپل دو تو
बुक्स ख़त्म हो गई बिकॉज सब कुछ नेट पे प्रोवाइड कर दिया गया। यहाँ पे आपको बताया गया है कि कभी भी पासवर्ड सोशल नेटवर्किंग साइट और ईमेल का सेम नहीं रखना। एडवांटेजेस अगर देखें और डिसएडवांटेजेस आपके पास इंटरनेट के हैं। फर्स्ट हम एडवांटेजेस देखते हैं। इसमें ब्लॉग और चैट कम्युनिटी पाई जाती हैं जो कि लोकल इश्यूज को डिस्कस कर रही होती हैं। एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड की जाती हैं। लोकल सिटीजन एडवाइस वेबसाइट कर रहे होते हैं, लाइक वो डील कर रहे होते हैं अपनी प्रॉब्लम्स को, उन्हें ला पता चल रहा होता है। अब डिसएडवांटेज क्या है? लैक ऑफ सोशल इंटरेक्शन हो रही होती है, सोशल नेटवर्किंग हो रही होती है। कंप्यूटर गेम्स की वजह से आप दूर होते जा रहे हो अपनी असल ज़िंदगी से। लोकल शॉप शटिंग हो रही है, लाइक वही बात जो मैंने अभी आपको बताई। ओनरशिप और कंट्रोल ऑफ द इंटरनेट। इंटरनेट जो है वो हर इंसान के लिए है, इसमें कोई भी ऑन से नहीं कर सकता। गवर्नमेंट क्या करती हैं, वो आजकल स्टार्ट कर रही हैं कंट्रोल करने के लिए, लाइक वो चाहती हैं, वो पॉलिसी ऐसी बना रही हैं कि जो इन्फॉर्मेशन है वो इंटरनेट पे जाने से पहले चेक की जाए कि वो एक्यूरेट है या नहीं। उम्मीद है कि आपको मेरे साथ इस सफ़र में मज़ा आया होगा, आपको हर चीज़ समझ आ चुकी होगी। अगर कोई चीज़ नहीं समझ आती मुझसे पता कर लीजिएगा, और काइंडली गाइस मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। अब लोग सिंपल देख रहे हो, ना लाइक करते हो ना सब्सक्राइब करते हो, देख के बस आगे गुजर क्या देखें। आप लोग जब मैं आपको ये नहीं कहती कि अब भी आके सब्सक्राइब कर देना, आप पेपर दें और आपको इंशाल्लाह ताला आपका पेपर जब बेस्ट होगा ना, यानी बेहतरीन होगा मेरी वीडियोस देखने के बाद। अब यहाँ पे एक बात ये है कि आपको ये अश्योरिटी रखनी होगी कि मेरी वीडियोस देखें तो मतलब ख़त्म, और बाकी वीडियोस ना देखें, क्योंकि वो कन्फ्यूजन आ जाती है। फिर आप पेपर अटेम्प्ट करें और आपको पता चल जाएगा कि कितनी बेनिफिट्स थे मेरे वीडियोस देखने पर। सो काइंडली उसके बाद आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। प्लीज़ मेरे चैनल को किया करें सब्सक्राइब। मिलते हैं जी किसी और सब्जेक्ट के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ एंड बेस्ट ऑफ लक फॉर योर पेपर।